मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से ताल्लुक़ रखने वाले जानी पहचानी मशहूर व मारूफ शख्सियतों से करवाते रहते हैं। एक ऐसी ही शख्सियत इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, जनाब सैयद सईद अहमद, जो शख्सियत साजी के माहिर है और ये शख्सियत साजी के ट्रेनर भी है। इन्होंने कई एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट पे क्लासेस और वर्कशॉप मुनक़िद किए हैं, जिसमें ये तलबा व तालिबात की रहबरी करते हैं, रहनुमाई करते हैं, उनकी हौसला अफजाई करते रहते हैं। इस सिलसिले में इन्हें कई कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में मदऊ भी किया जाता है। इनका अपना एक थिएटर ग्रुप राब्ते के नाम से पुणे में क़ायम किया हुआ है, जिसमें ये मैसेज ओरिएंटेड शॉर्ट फिल्में भी तैयार करते रहते हैं। तो आइए आज हम सैयद सईद अहमद साहब से बात करते हैं। सर, आप हमें ये बताइए कि शख्सियत साजी है क्या? देखिए, इसकी तो डेफिनेशन बहुत बड़ी है। अब मैं टोटल पर्सनालिटी के बारे में या शख्सियत के बारे में हम वर्क करते हैं। जैसा कि एक बड़ा सब्जेक्ट है शख्सियत साजी जी। ये किसी एक वर्कशॉप से या एक प्रोग्राम से इसकी कमी पूरी नहीं होती, एक प्रोसेस है जी। वैसे मुख्तसर इसका तारुफ या इसकी तारीफ यूँ हो सकती है, अपने आप को जानना जी, खुद को पहचानना। किस तरह से हम खुद को पहचाने? हाँ, खुद को जानना। जिसने खुद को जाना उसने रब को जाना। जी। और जब इंसान खुद को जानने लगता है तभी वो सही मानों में अपनी शख्सियत को संवार सकता है। और ये एक ऐसा प्रोसेस है कि शख्सियत एक ऐसा काम लाएअमल है, ये मुसलसल प्रोसेस है, चलते रहता है। हाँ, ये बस मैंने डिप्लोमा किया शख्सियत साजी का और मेरी शख्सियत बन गई, नहीं। ये एक प्रोसेस है, शख्सियत बनाई जा सकती है और शख्सियत को तरबियत किया जा सकता है वगैरह। लेकिन जब इंसान अपने आप को जानने लगता है, मैं क्या, मैं कैसा, मैं क्यों, मैं किस लिए, मैं आया ना अपनी मर्जी से, न जाऊंगा अपनी मर्जी से जी। लेकिन एक चीज़ है, इस दौरान एक मुझे ज़िंदगी मिली है, उसमें मुझे कैसे जीना है जी। मेरा चेहरा किसी से नहीं मिलता जी। मेरे फिंगरप्रिंट्स दुनिया में किसी से नहीं मिलते जी। ये गौर करना, सेल्फ एनालिसिस जिसे हम कहते हैं, ख़ुद का मुहासबा करना। जब इंसान ये सोचने लगता है उसमें खुद एतमादी पैदा होने लगती है। बक़ौल अल्लामा इकबाल, अभी चमन में मेरा हम नफस नहीं कोई, कि मैं बहार की आमद का अव्वली गुल हूँ, उसी कलम ने जो करती है ज़िंदगी तहरीर, कोई प्याम मेरी पंखड़ी पे रखा है, कोई मैसेज। जी। जब इंसान ऐसा सोचने लगता है तो उसको ज़िंदगी में मुझे क्या करना है, किस लिए हम सक्सेस बाहर तलाश करते हैं। जब मैं इतना ख़ास हूँ, मतलब आई एम स्पेशल। जी। कोई ताकत है जिसने मुझे बनाया है, मैं इत्तेफाक से दुनिया में नहीं आया। जी। तो वो मुझ में ऐसा क्या ख़ास है। अभी फ़िलहाल प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये है कि, और मौजूदा दौर में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हर कोई सक्सेस बाहर तलाश करता है जबकि सक्सेस उसके अंदर होता है। वो रुझान को समझ नहीं पाता, वो बस सक्सेस समझता है कि पैसा कमाना है। ये पैसे तो ज़रूरत हो सकती है, पैसा कामयाबी नहीं हो सकती। जी। आज इस दुनिया में तकरीबन 6 बिलियन लोग काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। फिर ऐसा क्यों होता है कि सिर्फ 5-6% लोगों के हिस्से में कामयाबी आती है? जी। ये वाज़ेह होना चाहिए कि कामयाबी के लिए सिर्फ मेहनत काफ़ी नहीं होती। जी। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप वर्किंग कर रहे हैं, विथ राइट मेथड, विथ राइट डायरेक्शन में जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, आपको कामयाबी नहीं मिल सकती। जी। तो इस वर्कशॉप में हम एक तो सेल्फ एनालिसिस करवाते हैं, अपने रुझान को जानिए, कामयाबी बाहर तलाश मत कीजिए, कामयाबी आपके अंदर है। जी। और जब ये प्रोसेस शुरू होता है, और सबसे बड़ी खुद एतमादी चाहिए। जी। खुद एतमादी के बारे में रविंद्रनाथ टैगोर का क्या खूबसूरत जुमला है कि डूबते हुए सूरज ने कहा, अब मेरी जगह कौन लेगा। डूबते हुए सूरज ने कहा, मेरी जगह कौन लेगा। तो टिमटिमाते हुए दिए ने कहा, मैं कोशिश करूँगा। वाह। इसका नाम है कॉन्फिडेंस। जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि ना हम आए अपनी मर्ज़ी से हैं, ना जाएंगे अपनी मर्ज़ी से, लेकिन इस दुनिया में कैसे रहना, अगर उसकी कोई प्लानिंग नहीं है जी, हम तो मतलब ही नहीं है जीने का। एक मकसद के तहत मकसद हमको खुद तलाश करना है। जी। तो हम बताते हैं कि भाई उस रब्बुल आलमीन ने, उस ईश्वर ने, उस अल्लाह ने आपको यहाँ भेजा है। जैसा शुरू में मैंने कहा, तो
بہت ساری خوبیاں ہمارے پاس ایسی ہیں جو کسی کے اور کے پاس نہیں ہیں. تو مجھ میں کیا خوبی ہے پہلے تو جاننا, اس کے بعد ایک لائحہ عمل تیار کرنا. اس نے ہمیں 3 ویپنز دیے ہیں جی اس زندگی گزارنے کے لیے. ایک تو اس نے ہم میں روح بھری ہے, جی آتما, سول پاور. دوسرا مائنڈ پاور, عقل دی ہے. جی سوچیے سمجھیے. تیسرا باڈی پاور دیا ہے, بدن. جی اگر ان تینوں کو بطور ویپن وہ سمجھے جی اور ان کی اگر مشترکہ اگر وہ پروگرام بنائے تو اس کی بہترین شخصیت سازی 100% ممکن ہے. اگر یہ امبیلنس ہوتی ہے, اب جیسا صرف آپ جیسا روح کا تعلق ہے, اچھا اس کا مینٹیننس کرنا, جیسے روح کا تعلق یاد الہی ہے, جی انوار تجلیات سے اس کا تعلق ہے, اور اس کا تعلق آسمان سے ہے, لیکن جو باڈی پاور ہے اس کا تعلق زمین سے ہے. اور اس دونوں کے بیچ میں انسان کی زندگی کشمکش کی طرح گزرتی ہے. جی اگر جب اس میں امبیلنس ہوتا ہے, مثال کے طور پر اگر میں صرف روح بس اللہ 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 کرتے اپنے ذمہ داروں سے فرار اختیار کروں, پہاڑوں پر چوٹیوں پہ جا کے بیٹھوں یہ تو رات آسان دن, ہے. یہ تو فرار اختیار ہے. اس سے آپ کی عقل بھی مجروح ہو جائے گی, آپ کا بدن بھی متاثر ہو جائے گا. یا پھر میں صرف بدن کے لیے کوشش کروں, جیسا کہ آج کامن اس کی پریکٹس ہوتی ہے. ہر کوئی بھاگا بھاگا سا, دوڑا دوڑا سا, پریشان حال, یعنی اتنا اپنے آپ کو مشین بنا کے رکھا ہے کہ وہ خود سے بیگانہ ہو چکا ہے. جی نوبت یہاں تک پہنچی ہے کہ اس میں اب جب ہم صرف بدن کی ریکوائرمنٹ میں مصروف ہو جاتے ہیں تو انسان کا رجحان حیوانیت تک پہنچ جاتا ہے, جی انسانیت اس میں ختم ہو جاتی ہے. تو اس میں ایک بیلنس چاہیے. جی اس کی خوراک ہے, جیسا بدن کی خوراک انف ریسٹ, سکون قلب, پراپر نیند, وقت پر سونا, ہیلتھ کانشیس جسے ہم کہتے ہیں, یہ بہت ضروری ہے. جی اور دوسرا روح کی ریکوائرمنٹ اتنی ہی ریکوائرمنٹ ہونا چاہیے جس کی اس کی ضرورت ہے. جی جیسا یاد الہی, جیسا لوگ جب اللہ کو یاد کرتے ہیں, پوجا پاٹ کرتے ہیں, ہم تو 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, یہ اس کی خوراک ہے. جیسا موبائل کو ریچارج کرنا پڑتا ہے جتنی ویسے ضرورت ہے آپ اتنی ہی استعمال تو اس کا بیلنس پروگرام ہونا چاہیے. جی تو جب تک بیلنس پروگرام نہیں ہوگا آپ کی شخصیت نہیں بن پاتی. عقل کا استعمال, آج کل نگیٹو اپروچ بہت زیادہ ہے, جی بہت زیادہ ہے. یعنی پازیٹیو اتنا, یہ بیماری اتنی بڑھ گئی ہے کہ انسان کی سوچیں بہت زیادہ منفی ہو رہی ہیں. جی تو اس کی خوراک, سب سے بڑی خوراک یہ ہے کہ آپ کی سوچ, آپ جو ان پٹ کریں گے وہی آؤٹ پٹ ہوگا. صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ ابھی جو آپ نے کہا کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ قابلیت یا کچھ نہ کچھ صلاحیتیں دی ہیں. تو کئی لوگ ایسے جو اپنی صلاحیتوں سے, اپنی قابلیتوں سے واقف نہیں رہتے, ان کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گے؟ دیکھیے, یہ جہاں تک خود کو جاننے کا ایک پروسیس ہے, یہ وقت طلب ہے. جی اور انسان, ایک ایڈ آتی ہے, آپ نے سنا ہوگا, 2 بوند زندگی کے. جی اس پہ ایک بہت پیاری حدیث ہے, 2 گھونٹ زندگی کے اگر آپ پی لیں جی تو میرے خیال سے 90% پرابلم سالو ہو جاتے ہیں. ایک غصہ جی اور صبر کا گھونٹ. جی تو یہ 2 چیزیں جب تک ہم میں نہیں آتی ہیں, جی پیشنس چاہیے. ہر چیز کے لیے ایک وقت مقرر ہے, جی وقت سے پہلے کچھ نہیں ہوتا. اور جب انسان تھوڑی سی تکلیفوں سے گھبرا جاتا ہے, اس وقت اس کا پازیٹیو اپروچ یہ بھول جاتا ہے کہ تکلیفیں انسان کو بنانے کے لیے آتی ہیں, اندھیرے میں ہی ستارے چمکتے ہیں. جی یہ بہت ساری چیزیں وہ جانتا ہے, لیکن جب خود پر اس کا سامنا ہوتا ہے بھول گھبرا جاتا ہے. ہے. آج کوئی ہر انسان سب جانتا ہے, جی لیکن جب خود پہ وہ چیزیں آتی ہیں تو وہ بھول جاتا ہے کہ مجھے اس وقت کیا کرنا چاہیے.